बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। अगर आपका भी ख्वाब है कि आप बिल्कुल फ्री में जाकर अपनी अंडर ग्रेजुएट स्टडी को मुकम्मल करें तो आज आपके लिए लाया हूँ एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी। ओमान की गवर्नमेंट ने अनाउंस कर दी है फुली फंडेड अंडर ग्रेजुएट स्कॉलरशिप 2025-26 के लिए, जिसमें ट्यूशन फीस, अकामोडेशन और लिविंग एक्सपेंसेस के साथ साथ आपके तमाम एक्सपेंस कवर किए जाएंगे। मतलब आपको स्टडी के दौरान किसी किस्म की कोई टेंशन नहीं होगी और इस तरीके से आप अपनी एजुकेशन को स्ट्रेस फ्री मुकम्मल कर पाएंगे। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने YouTube चैनल स्टडी अब्रॉड विद अरबाज को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली से सब्सक्राइब करें और व्हाट्सएप चैनल को भी लाजमी फॉलो करें ताकि आप लेटेस्ट अपॉर्चुनिटी को मिस ना करें। और यहाँ पर मैं हफ्ते के अंदर तकरीबन 2 या 3 वीडियोस लाजमी अपलोड करता हूँ, तो आपने चैनल के साथ कनेक्टेड रहना है और चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करना है। चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ और देखते हैं इसके क्या की बेनिफिट्स हैं, इसका क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया और कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको रिक्वायर्ड होंगे यहाँ पर अप्लाई करने के लिए। स्टूडेंट्स, मैं आ चुका हूँ HEC की ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर, जिसके अंदर यहाँ पर आपको क्लियरली दिख रहा है कि ओमानी गवर्नमेंट स्कॉलरशिप की अनाउंसमेंट हो चुकी है 2025-26 के लिए। स्टूडेंट्स, आपकी आसानी के लिए लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप वहां से क्लिक करके यहाँ पर विजिट कर सकते हैं। सबसे जबरदस्त बात यह कि ये स्कॉलरशिप पाकिस्तानी स्टूडेंट्स के लिए स्पेशली ओपन की गई है, यानी कि अगर आपने इंटरमीडिएट या A लेवल्स कंप्लीट कर लिया है तो ये आपके लिए गोल्डन चांस बन सकता है। अप्लाई करने का प्रोसेस बहुत ही ईजी है और सिंपल है। बस आपको अपने एकेडमिक डॉक्यूमेंट्स, इंग्लिश प्रोफिशिएंसी सर्टिफिकेट और मोटिवेशन लेटर को रेडी करना है। डेडलाइन मिस मत करें वरना आपको अगले साल का वेट करना पड़ेगा। अब मैं आपको बताता हूँ कि सल्तनत ओमान की हुकूमत ने ओमानी प्रोग्राम बराए सकाफती और साइंसी ताउन के तहत इंटरनेशनल स्टूडेंट्स बाशमूल पाकिस्तानी शहरियों के लिए कौन कौन से फुली फंडेड स्कॉलरशिप का ऐलान किया है। यह फुली फंडेड स्कॉलरशिप ओमान भर में मुंतखब निजी आला तालीमी इदारों में जैसे कि इंजीनियरिंग, ह्यूमैनिटीज, IT और साइंसेज, जिसमें मेडिसिन को छोड़कर निजी तालीमी इदारों के अंदर बैचलर्स की आला तालीम हासिल करने का मौका फराहम करती है। स्टूडेंट्स, अब बात करते हैं फुली फंडेड स्कॉलरशिप की बेनिफिट्स के बारे में। आपको यहाँ पर कौन कौन से बेनिफिट देखने को मिल रहे हैं। 100% ट्यूशन फीस माफ कर दी जाएगी। मंथली स्टाइपेंड दिया जाएगा, जिसके अंदर अगर आपको रिहाइश नहीं दी जाती तो अब आपको 200 ओमानी रियाल दिया जाएगा। अगर आपको रिहाइश प्रोवाइड कर दी जाती है तो आपको 140 ओमानी रियाल पर मंथ दिया जाएगा। उसके बाद है 1 राउंड ट्रिप एयर टिकट पर एकेडमिक ईयर। हर तालीमी साल आपको 1 राउंड ट्रिप हवाई जहाज टिकट दिया जाएगा। मजीद ये कि चूज ऑफ मल्टीपल यूनिवर्सिटीज एंड मेजर्स, आप यहाँ पर मुतअद्दिद यूनिवर्सिटीज और मेजर सब्जेक्ट को चूज कर सकते हैं। लास्ट में ये कि ऑप्शन टू चूज आप 3 यूनिवर्सिटीज एंड 2 एकेडमिक मेजर्स, आप यहाँ पर 3 यूनिवर्सिटीज और 2 एकेडमिक मेजर्स को चूज कर सकते हैं। स्टूडेंट्स, अब एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के ऊपर बात करते हैं। अहलियत का मियार क्या होगा। पाकिस्तानी नेशनलिटी आपके पास होना जरूरी है, मस्ट बी अ पाकिस्तानी नेशनल। दूसरा पॉइंट है कंप्लीट इंटरमीडिएट और इक्विवेलेंट ग्रेड 12 विद इन द लास्ट 3 ईयर्स, यानी गुज़िश्ता 3 सालों के अंदर आपके पास इंटरमीडिएट या इसके मुसावी एजुकेशन कंप्लीट हो। मस्ट बी 23 ईयर्स और यंगर एट द टाइम ऑफ एप्लीकेशन, दरख्वास्त के वक्त उम्र 23 साल या इससे कम होनी चाहिए। उसके बाद है मस्ट बी मेडिकली फिट, आपको तिबी लिहाज से फिट होना लाजमी होगा, यानी कि आपको कोई भी डिसेबिलिटी ना हो, आप मेडिकली फिट हों। इसका लास्ट एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया ये है कि मस्ट ऑब्टेन एन इक्विवेलेंसी सर्टिफिकेट फ्रॉम द मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन ओमान, आपको मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन ओमान से अपने तालीम के लिए इक्विवेलेंसी सर्टिफिकेट लेना लाजमी होगा। इसको कैसे हासिल करना है वो मैं आपको बताता हूँ थोड़ी देर तक। इस इक्विवेलेंसी सर्टिफिकेट को आप कैसे हासिल कर सकते हैं इसके बारे में डिटेल से बात करते हैं, लेकिन इससे पहले आपको रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स को समझना होगा। रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स में सबसे पहले आपका है वैलिड पासपोर्ट, आपके पास एक वैलिड पासपोर्ट होना चाहिए। उसके बाद आपके पास इंटरमीडिएट सर्टिफिकेट और इक्विवेलेंट आपके पास एजुकेशन होनी चाहिए। उसके बाद ओमानी इक्विवेलेंसी सर्टिफिकेट, जो कि यहाँ पर आपको एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में बताया है कि आपके पास ये होना लाजमी है। उसके बाद इंग्लिश लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी रिजल्ट इफ अवेलेबल, अगर आपके पास इंग्लिश लैंग्वेज सर्टिफिकेट अवेलेबल है तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपने आइट्स किया हुआ है तब भी आप यहाँ पर इसको सबमिट करवा सकते हैं, इससे आपकी प्रोफाइल मजीद स्ट्रॉन्ग हो जाएगी। अगर आपने आइट्स नहीं किया हुआ तो आप यहाँ पर MOI मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन का सर्टिफिकेट भी सबमिट करवा सकते हैं। अगर आपके पास मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन भी नहीं है तब आपके पास यहाँ पर इफ अवेलेबल का लिखा हुआ है कि आपके पास यानी कि ऑप्शनल है अगर आप इसको सबमिट करना चाहें, लेकिन मैं आपको रिकमेंड करूंगा आपने कम से कम MOI यानी कि मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन लाजमी सबमिट करवाना है। अब इसके बारे में थोड़ा सा डिटेल में बात करते हैं कि MOI होता क्या है। MOI बेसिकली मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन होता है, जो कि यह साबित करता है कि आपने जितनी
جتنی بھی تعلیم کی ہے وہ ساری انگلش کے اندر کی ہے اور انگلش کے اندر ہی پڑھا ہے، تو اس بیس پر آپ کی انگلش کی ریکوائرمنٹ ایگزمپٹ ہو جاتی ہے۔ عام طور پر ایسا ہوتا ہے کہ ڈفرینٹ یونیورسٹیز کے اندر آپ کو آئلٹس ریکوائرڈ ہوتا ہے، لیکن آپ کو اس اسکالرشپ کے لیے MOI یعنی کہ لینگویج پروفیشنسی سرٹیفکیٹ مانگا گیا ہے، جو کہ آپ کی کالج آپ کو بنا کر دے گی۔ اس کے اندر آپ نے یہ ضرور مینشن کروانا ہے کہ آپ کی جتنی بھی ایجوکیشن تھی وہ انگلش کے اندر تھی اور آپ اس قابل ہیں کہ آپ باہر جا کر انگلش پڑھ بھی سکتے ہیں اور اس کو سمجھ بھی سکتے ہیں۔ اب یہاں پر آپ کو ایک نوٹ دیا ہوا ہے کہ آل فائلز مسٹ بی ان انگلش، تمام آپ کی جو ایجوکیشنل ڈاکومنٹس ہیں وہ انگلش کے اندر ہونے چاہیے۔ انڈر دا فائل لمٹ 2 MB، یعنی کہ 2 MB سے زیادہ نہیں ہونی چاہیے، اور امیج سائز جو ہے وہ 1 MB سے زیادہ نہیں ہونا چاہیے۔ اینڈ وداؤٹ اسپیشل کریکٹرز ان دا فائل نیم، آپ نے فائل نیم کے اندر اسپیشل کریکٹرز جیسے کہ @ اور ہیش وغیرہ جتنے بھی سمبلز ہوتے ہیں وہ یوز نہیں کرنے۔ اب جب آپ کے پاس یہ ڈاکومنٹس ریڈی ہو جائیں تو آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے ایکویلنسی سرٹیفکیٹ کے لیے آپ نے ای میل کرنا ہے عمان کی منسٹری آف ایجوکیشن کو۔ تو equivalence@moe.com کے اندر جب آپ ریکویسٹ کریں گے اپنے ایجوکیشنل ڈاکومنٹس اور پاسپورٹ کو سینڈ کریں گے تو وہ آپ کو ایک ایکویلنسی سرٹیفکیٹ بنا دیں گے۔ تو اس طریقے سے آپ کے ریکوائرڈ ڈاکومنٹ جو ہیں وہ کمپلیٹ ہو جائیں گے۔ اب ای میل کیسے کرنی ہے اس کے بارے میں بھی آپ کو میں بتاتا ہوں۔ اسٹوڈنٹس، یہاں پر میں نے آپ کے لیے ای میل ٹیمپلیٹ بنا کر دیا ہے، جس کے اندر آپ نے اپنا صرف نام، اپنی کوالیفیکیشن اور پرسنل ڈیٹیلز کو انٹر کرنا ہے، اور جیسے آپ یہ انٹر کریں گے تو آپ کے سامنے یہ آپ کا ٹیمپلیٹ اور ای میل بن گیا ہے۔ آپ نے پھر اس ای میل کے اوپر سینڈ کر دینا ہے اپنے ایجوکیشنل ڈاکومنٹس کو اٹیچ کر کے۔ اس طریقے سے آپ ایکویلنسی سرٹیفکیٹ کے لیے اپنی ریکویسٹ کو سینڈ کر دیں گے، تو پھر آپ کو جب ریپلائی آئے گا تو آپ کو ریپلائی میں آپ کے ایکویلنسی سرٹیفکیٹ آپ کو مل جائے گا۔ اس ای میل کا ٹیمپلیٹ میں اپنے واٹس ایپ چینل کے اندر سینڈ کر دوں گا، تو آپ وہاں سے اس کو کاپی کر کے اپنی ایجوکیشنل ڈیٹیلز اور اپنا نام وغیرہ انٹر کریں گے تو آپ کا ای میل ریڈی ہو جائے گا۔ تو آپ نے واٹس ایپ چینل کو لازمی فالو کرنا ہے تاکہ آپ کو یہ ٹیمپلیٹ مل جائے۔ اسٹوڈنٹس، اس کے بعد بات کرتے ہیں ہاؤ ٹو اپلائی، آپ نے یہاں پر اپلائی کیسے کرنا ہے۔ تو پہلا پوائنٹ ہے اپلائی ڈائریکٹلی ٹو عمانی یونیورسٹیز، آپ نے عمانی یونیورسٹیز کے اندر ڈائریکٹلی بھی اپلائی کرنا ہے جب آپ کے پاس ایکویلنس سرٹیفکیٹ آ جائے۔ اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، یہاں پر ڈیڈ لائن لکھی ہوئی ہے 25 اگست 2025 سے پہلے آپ نے یہاں پر اپلائی کر دینا ہے۔ یہاں پر نیچے دوسرا پوائنٹ لکھا ہوا ہے آلسو سینڈ یور ڈیٹیلز ٹو دا ایمبیسی آف پاکستان ان مسقط، آپ نے مسقط کی ایمبیسی جو ہے پاکستان کے اندر، وہاں پر بھی آپ نے اپنے ایجوکیشنل ڈاکومنٹس اور اپنے پرسنل ڈاکومنٹس کو اس ای میل کے اندر سینڈ کرنا ہے۔ یعنی کہ آپ نے یونیورسٹی کے اندر بھی اپلائی کرنا ہے اور آپ نے ایمبیسی آف پاکستان ان مسقط میں بھی اپلائی کرنا ہے۔ تو آپ نے یونیورسٹی کے اندر ان کے پورٹل کے اوپر اپلائی کرنا ہے اور ان کے جو ایمبیسی ہے اس کے ای میل کے اوپر آپ نے اپنے ایجوکیشن ڈاکومنٹس کو سینڈ کر دینا ہے۔ پھر تیسرا پوائنٹ ہے کمپلیٹ دا آن لائن رجسٹریشن، تو یہاں پر آپ کو لنک دیا گیا ہے، اس کے ذریعے آپ اپنی رجسٹریشن کو بھی کمپلیٹ کریں گے۔ تو اس طریقے سے ان 3 سٹیپ سے آپ اپنی عمانی اسکالرشپ کو حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد دیکھتے ہیں کہ پارٹیسپیٹنگ یونیورسٹیز اینڈ پروگرام، یہاں پر کون کون سے یونیورسٹی ہیں جو اس کا حصہ ہیں اسکالرشپ کا، اور اس کے اندر کون کون سے پروگرام آفر ہو رہے ہیں۔ تو سب سے پہلے یونیورسٹی کا نام دیا گیا ہے جو کہ ہے نزوہ یونیورسٹی، اس کے اندر میجر پروگرام کون کون سے آفر ہو رہے ہیں، تو آپ یہاں پر اپنا میجر فائنڈ آؤٹ کر سکتے ہیں۔ اس کے اندر یہاں پر آپ کو ڈیٹیل دی گئی ہے۔ اس کے بعد یہاں پر ویب سائٹ اور کانٹیکٹ کا بھی دیا گیا ہے، آپ ای میل کے ذریعے ان سے کانٹیکٹ بھی کر سکتے ہیں اور یہاں پر ان کی ویب سائٹ کو وزٹ بھی کر سکتے ہیں۔ اس کے آگے ان کی ڈیڈ لائن دی گئی ہے جو کہ ہے 25 اگست 2025، تو اس سے پہلے یہاں پر آپ نے اپلائی کر دینا ہے۔ اسی طریقے سے آپ کے پاس ڈفرینٹ اور بھی یونیورسٹیز ہیں جن کی ڈیڈ لائن آپ کے سامنے ہے، اور یہاں پر آپ نوٹ کریں کہ اس یونیورسٹی کی ڈیڈ لائن 30 اگست 2025 ہے، اور اس سے نیچے ایک اور یونیورسٹی ہے جس کی ڈیڈ لائن 18 ستمبر 2025 ہے۔ اس طریقے سے آپ کی ڈیڈ لائن جو ہے وہ آپ کے پروگرام اور یونیورسٹیز کے اوپر ڈیپینڈ کرتی ہے، ویری کرتی ہے، تو آپ نے اس چیز کو لازمی خیال کرنا ہے اور اس کے اندر لازمی اپلائی کریں تاکہ آپ کو فلی فنڈڈ اسکالرشپ مل سکے۔ تو آپ نے اس اپرچونٹی کو مس نہیں کرنا۔ اسٹوڈنٹس، امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی اور آپ نے چینل کو سبسکرائب کر دیا ہوگا۔ تو اگلی نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ اس یونیورسٹیز کے اندر کیسے اپلائی کر سکتے ہیں۔ تو آپ نے چینل کو لازمی سبسکرائب کرنا ہے اور بیل آئیکن کو لازمی پریس کر دینا ہے تاکہ آپ اس کے اندر اپلائی کرنے کا طریقہ جان سکیں۔ تو ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔